Handy with me. You can tell. जनाब मस्जिद जमा अल्लाह के दिल आज के दौर के नए आदम हजरत जाहिद खान अलैहिस्सलाम हुजूर आप पर खुदा की सलामती। आप पर भी खुदा कहना। सभी मेंबरान का खुश आमदीद है और इस्तकबाल है आज की इस जुमेरात की मुबारक नशिस्त में। मस्जिद जमा हमारे साथ हैं तो हम आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अगर किसी मेंबर किसी भाई का कोई सवाल हो तो वो हुजूर से पूछ सकते हैं। हम अवान साहब से आगाज़ करते हैं। अवान साहब खुदा की सलामती जी, कैसे हैं आप? खुदा की सलामती हो आप पे, सब पे। मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। खुदा का फजल है, शुक्र है। जी, तो कोई आपका सवाल हो, कोई बात करना चाहें हजूर से तो। नहीं जी, मैं बैठा हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। मैं बैठा हूँ, सुन रहा हूँ। जी, बहुत शुक्रिया जी। तो हमारा आज के इंग्लिश का सेशन भी बहुत अच्छा हुआ। हजूर मुसलसल सफ़र में हैं और अभी इसके बाद भी हजूर का सफ़र जारी है। तो आज की नशिस्त हम उस हद तक ही रखेंगे जिस वक्त तक हजूर हजूर आसानी से मुयस्सर हैं। कुछ लाइव सवालात मौसूल हुए हैं, उनका आगाज़ करने से पहले मैं दरख्वास्त करता हूँ हमारे इन मेम्बरान को जो हमारे पास जूम मीटिंग में मौजूद हैं, अगर किसी भाई का कोई सवाल है, कोई रूहानी मुशाहिदा है, There तो is वो so. हजूर से पूछ सकते हैं, उनके गोश गुजार कर सकते हैं। Hmm? You don't caught me. जी प्यारे हजूर, Just मैं say. आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आप यूरोप के टूर पे गए, माशाल्लाह कैसा रहा? काफ़ी लोगों को अवेयरनेस दी आपने, कुछ प्रेस वालों से भी रब्ता किया। मैं इसको यूं कहूंगा। सफर में दुश्वारियां बड़ी आती। 10-10 घंटे गाड़ी चलाना, हाईवे पे रुकना, जिस्म टूट जाता है। जवान हो तो गुजारा हो जाएगा, लेकिन उनका भी टूट जाता है। मैं तो बूढ़ा हो गया हूं। फिर मुल्क और दर मुल्क जाना तो जिस्म के लिए तो बड़ा भारी होता है। लेकिन ये सफर सुहाना भी हो सकता है अगर नियत ये हो कि आने वाले वक्तों में इंसानियत को खबर होगी। पोलैंड में, वार्शा में, चेकोस्लोवाकिया में ये मसीह जुमा यहाँ पे था। तो मैं खड़ा हुआ था चेकोस्लोवाकिया या मेरे ख्याल पोलैंड में था मैं। व्हाट इज नेम सिटी, 1 मिलियन की आबादी। तो मैं वहाँ नाम याद आ गया तो बता दूंगा। तो एक शख्स आया, वैसे तो अच्छे तजर्बे भी हुए, दूसरे तजर्बे भी हुए जो अच्छे नहीं थे। तो उसको पता लगा कि मसीह यहाँ पर है। तो वो आया तो उसने मुझसे सवाल किया कि "अ, क्या तुम मसीह है?" इंग्लिश में। मैंने कहा कि हाँ, मैं मसीह मसीह नहीं हूँ, मसीह उज़्ज़मा हूँ। तो वो एकदम जो पोलिश यारक थे वो ट्रांसलेशन के लिए आ गए, क्योंकि वो भी पोलिश और मैं था भी पोलैंड में। तो उसने जर्मन में ट्रांसलेशन, पोलिश में ट्रांसलेशन की। उसने कहा मैंने तुझसे पूछा कि तू पोलिश में ट्रांसलेशन कर।
میں مسیح کے سامنے کھڑا ہوں اور میرے کچھ سوال ہیں. میں نے اس سے کہا بھائی پوچھ. کہا میرے دل میں ایک حسرت ہے اور وہ حسرت عجیب سی ہے. میں نے بڑا کچھ پایا پھر کھو دیا. تو کیا مسیح کیا محسوس کرتا ہے؟ میں نے کہا تم نے جو پایا اور کھو دیا وہ جو اصل گھر ہے جہاں سکون مل جاتا ہے، جب تم نے پایا تب بھی نہیں ملا، جب تم نے کھویا تب بھی نہیں ملا. ہاں جی. تو انہوں نے یہ سن کر نا ہل سا گیا. اس نے کہا کہ اس فلائر پر لکھ دے کہ میں مسیح الزمان کو یہاں سے ملا تھا. میں نے لکھ دیا. تو اس نے کہا کہ جہاں پہ ہم کھڑے ہیں آنے والے وقتوں میں یہ جگہ کیا ہوگی؟ میں نے کہا آنے والے وقتوں میں تمہاری نسلیں مٹ گئی ہوں گی، اور جہاں پہ ہم کھڑے ہیں یہاں پہ نئی ٹیکنالوجی سے بتایا جائے گا کہ مسیح یہاں پر خانہ بدوشوں کی طرح یہاں پر تھا اور تمہیں خدا کا بتاتا رہا. اوہ، اور وہاں پہ ایک بہت بڑا وہ تھا چرچ جسے گورنمنٹ استعمال کرتی ہے. میں نے کہا یہ چرچ جو ہے، یہ جو گورنمنٹ کا یہ محل تھا، اس کی جگہ گارڈ ہاؤس ہوگا آنے والے وقت. اس کو میں نے بتایا. اس نے کہا میرے لیے دعا کر کے میں ان چیزوں سے باہر آ جاؤں. میں نے اس سے کہا کہ اگر تو یہ لوگ ہیں یہاں پہ پولینڈ میں، اگر تو ان کے ساتھ مل کر چلے اور خوشخبری دے تو خدا تیری ہر تمنا پوری کر دے گا. اور اگر نہیں بھی کی تو تجھے سکون مل جائے گا جس گھر کی تجھے تلاش ہے. تو کافی لوگ ملے بھی. اب میں اگلی دفعہ پھر جا رہا ہوں، لیکن اس دفعہ یہ جائیں گے پہلے، اور پھر میں ہال میں یہ کریں گے ایک ہفتے کی وہ کیا کہتے ہیں ایڈورٹائزمنٹ، اور پھر میں ہال میں بولوں گا. تو اگلی دفعہ ایسے ہوگا. تو دیکھتے ہیں کتنے لوگ آئیں گے، لیکن تیاری بڑی ضروری ہوتی ہے. لیکن سفر جو ہے خدا کی راہ میں وہ بعد میں پھل لگتے ہیں، شروع میں نہیں لگتے. اس سے بڑی مشکل بھی ہوتی ہے اور بڑی بعض اوقات لگتا ہے کہ وہ کیا ہے، چھپ گئی ہیں منزلیں، مٹ گئے ہیں راستے. ایسا ہوتا ہے. تو لیکن جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جب انسان اپنا چہرہ خدا کی طرف کر لے تو کسی کے جانے یا آنے سے وہ لڑکھڑاتا نہیں، بے شک. وہ بھٹکتا نہیں. لیکن اگر اولاد کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے، بچوں کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے، کیونکہ میں نے کبھی کسی کی پرواہ نہیں کی. جو چھوڑنا چاہتا ہے چھوڑے مجھے، کیونکہ یہ سب جو ہیں یہ چھوٹی بڑی بیڑی ہیں. وہ جب خدا کے نہیں ہو سکتے تو وہ آپ کے کیسے ہوں گے؟ تو بس اوقات میں بڑی وہ کہتے ہیں یہ آپ بڑی سختی کر جاتے ہیں. میں کہتا ہوں میں سختی نہیں کرتا. اے وہ کیا ہے، اے رات کی تنہائی میں گھبرانے والے، اسی رات کی ہوش میں سویرا ہے. میں تمہارے لیے سویرے کی تلاش کر رہا ہوں اور تم اندھیروں میں خوش ہو.
تو لیکن جب انسان خدا کا پہلی ہمیشہ کی محبت آخری محبت خدا کی ہو جائے تو بڑے امتحان ہوں گے، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی. لیکن جب وہ زندگی میں پہلے فیصلے خدا کے لیے کرتا رہا تو کسی کے آنے یا جانے سے اسے کوئی اس کو وہ نہیں ڈگمگائے گا. تو یہ سب کچھ یہیں پہ کرنا پڑتا ہے. تو یہ جتنے بھی بیچارے جاتے ہیں تو ہمیشہ ایک ہی گروپ میں نے دیکھا جو چلتا ہے، باقی ہلے بہانے کر کے کوئی ادھر جا کوئی ادھر جا کوئی ادھر جا، اور پھر کہوں تو آ جاتے ہیں کیونکہ اس کے بعد پھر غائب ہو جاتے ہیں. تو یہ بتائے گی، تیری روح بتائے گی تیرا سفر کیا تھا. تو یہ ہے. تو میں تو ہر حال میں خدا کا شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے یہ انمول وقت دیا کہ میں نے اس وقت کی قدر کی، اور اس قدر سے میں نے اس کی ذات کو پہچانا کہ وہ ایسی ذات ہے نہ اس دنیا میں نہ کسی آخرت میں. اس کی قدر و قیمت جاننے کے لیے کوئی جیون بھی ناکافی ہے. جی بے شک جی. جی برادر چکر صاحب، آپ کا کوئی اور اس سوال کے متعلق کوئی اور وضاحت پوچھنا چاہیں، یا آپ کا سوال کوئی اور ہو تو مزید پوچھ سکتے ہیں. جی میں حضور یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، جس طرح سید صاحب نے کہا تھا کہ پریس والوں سے بھی رابطہ ہونا چاہیے تھا، تو آپ نے کوئی انٹرویوز وغیرہ دیے پریس کو؟ پریس والے یہ ایک بازاری عورت کی حیثیت رکھتے ہیں. ان کو جتنی کوئی پیسے دے گا اتنے ہی وہ اس کو ٹریٹ کرتے ہیں. اب جرمنی میں میں مشہور شخص ہوں جی، اور میرے اپنے ساتھی رابطے ہیں. فرانس میں میرے رابطے ہیں، یورپ میں میرے رابطے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ تو خدا کی پٹری سے نہیں نیچے اترتا، کوئی اور بات بھی کرتا کہ ہمارے لیے کوئی خبر بنے. تو وہ چاہتے ہیں کوئی ہنگامہ رائی ہو، کوئی کنفرنٹیشن ہو تو پھر آئے. جی تو جب میں 7 سال یورپ میں تھا تو وہ میرے پیچھے پیچھے بھیجتے تھے میڈیا، کیونکہ اب گئے دیکھو اب کیا ہوتا ہے، اب کیا ہوتا ہے. 2,000 پولیس آئی ہوئی ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی بم پھٹے گا. تو پھر وہ دور بھی گزر گیا. پھر اب یہ دور ہے کہ ہر جرنلسٹ جانتا ہے، ہر وہ مارن نے جب ٹیلی فون کیا انہوں نے کہا کہ اب جو خان بتاتا ہے وہ صرف خدا کی بات بتاتا ہے، اور سوسائٹی کو اس میں دلچسپی بہت کم ہے. تو کیونکہ یہ سوسائٹی خدا والی نہیں ہے کہ عیسیٰ کہتے ہیں اپنے 2,000 سال پہلے جو خدا کی طرف سے آتا ہے وہ خدا کی بات سنتا ہے. تو عیسیٰ کہتے تھے کہ خدا کی بات سب سے اوپر، تم خدا والے نہیں ہو اس لیے خدا کی بات نہیں سنتے. جب مجھ پہ حملے ہوئے پورے اخبار بھرے ہوئے تھے، کیا کہتے ہیں انٹرویو سے، ٹیلی ویژن سے، پھر حملہ ہوا 6 مہینے، پھر بھر دیے سارے. وہ جو میرا بلا تھا وہاں کھڑے رہتے تھے میڈیا والے جی. لیکن وہ دور جو تھا اس کے لیے خبر بنتی تھی جی. اب تو یہ دور ہے اس کے لیے خبر نہیں بنتی. اس لیے اب دیکھیں نا، میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. میں کیا بات کروں، سی این این آ رہا ہے. سی این این وہ میرے لیے نہیں کسی اور کے لیے آ رہا ہے.
बात समझ में आ गई? जी हुजूर। सारा समझ में आ गया। तो रिपब्लिकन आ रहे हैं, वो जो वहाँ के पार्लियामेंट है, वो मेरे लिए नहीं, किसी और के लिए आ रहे हैं। अच्छा, वो खुदा ने किसी मुकाम पे पहुंचा देता है, अगर वो कुछ चाहे तो कर सकते हैं। हम बिल्कुल। जो है वहां तक नहीं है। ठीक है? तो मीडिया के कांटेक्ट, या मीडिया पूरी लिस्ट भरी बड़ी मेरे सामने, हर कोई जानता है जी। तो मीडिया के कांटेक्ट के बगैर भी तो हम चल सकते जी। हैं। जरूरी नहीं है कि मीडिया ही चले हमारे साथ। हाँ, एक दौर आ जाएगा इसी जमीन के ऊपर कि खुदा के अलावा कोई खबर जो है सबसे बड़ी नहीं होगी। वाह। बाकी सारी खबरें वाह कोई वाह, कीमत नहीं होगी इस दुनिया में। थैंक यू हजूर, समझ आ गई हजूर। छोटी छोटी बातें हैं, वो कहेंगे हमें दिलचस्पी नहीं, हमें तो ये बताओ कि खुदा की क्या खबर है। ये तो जब मुझसे पूछते हैं कि भाई हाउ आर यू, मैं कहता हूँ मुझसे पूछा ना करो हाउ आर यू। मेरा जो हाल है वो तो जन्मों जन्मों फरिश्तों का भी नहीं हो सकता, या और मखलूक का। वाह। ये तो सिर्फ वक्त की बात है। वक्त बदल गया, कदर कीमतें बदल गई, कल्चर मिल या मेट हो जाते हैं, ट्रेडिशनें मिट्टियों में मिल जाती हैं, जो सितारे थे वो जमीन में मिल जाते हैं। ठीक है? वो ईसा ने कहा था ना कि अह, सितारे जो हैं अपने मुकामात से छोड़ कर गिर पड़ेंगे। वो इशारा जो था वो इन नबियों की तरफ था कि अगर ये खुदा की बात ना मानी तो ये झड़ जाएंगे जनता से। तो झड़ गए। फिर इनकी इनकी किताबों में इनके ही मुतालिक है, ये समझते हैं ये किसी और के मुतालिक है। बड़ा धोखा है कि सारी जिंदगी हम ये भूल करते रहे, धूल चेहरे पे थी, हम शीशा साफ करते रहे जी। इनकी किताबों में है कि ए मोहम्मद, जब वो वक्त आएगा तो खुदा इन टीलों को मस्मार कर देगा, पहाड़ों को मस्मार कर देगा। तो वो इनके मजहबों के मुतालिक है, इन सबको पथरा कर देगा। ये समझिए ये किसी और के लिए, ईसाइयत के लिए है। तो ये एक दूसरे के अंदर धोखा खाएंगे। वो इनकी नबूवतें इनके लिए, इनकी किताबों में। तो मीडिया मीडिया के बगैर भी चल सकते हैं। मेरी गाड़ी तो मेंबरों के बगैर भी चल सकती है, कोई मसला नहीं है। हाँ, चाहे वो हल्की हो जाए, रफ्तार सुस्त हो जाए, लेकिन चलती रहेगी, क्योंकि खुदा ने मुझ पे ये इनाम किया है कि तू मुझ जैसा है। ना मैं अपनी मंशा छोड़ सकता हूँ, और ना तू मेरी मंशा तू छोड़ सकता है। तभी देर हो जाती है। वरना मजमा लगाना हो तो मैं हजारों खड़े कर देता हूँ, बस उनकी ख्वाहिशों के पुल बांध दो, वो सारे ही आपके साथ ऑर्गेनाइजेशन बन जाएंगी। हाँ जी। हाँ, मजमा इकट्ठा हो जाएगा। तो हजरत जाफर कहते हैं कि अगर सारी दुनिया भी इकट्ठी हो जाए, किसी के लिए अगर ये उससे मतलब नहीं होगा कि हक उसके साथ खड़ा हुआ है। हाय, सारी दुनिया भी इकट्ठी हो जाए तो मतलब ये नहीं होगा कि हक उसके साथ है, और वो अकेला हो जाए इस जहान के अंदर, तो ये मतलब नहीं होगा कि हक की तरह की जात उसके साथ नहीं है। वही बात आ गई ना, एक तू ना मिला सारी पगिया मिले तो क्या है? तेरा दिल ना खिला सारी बगिया खिले भी तो क्या है? तो ये मयार दुनिया के हैं, और इन मयारों को लेकर हम मरेंगे तो भटक जाएंगे। कि देखो कितनी तारीफों के पुल बनते थे,
کتنی عوام میرے ساتھ تھی. یہ عوام بھی بازاری ہے، بھیڑ بکریوں کی طرح جس طرف لگا لو ان کو، آج تیرے ہیں کل میرے ہیں. وہ مائیکل جیکسن کہتا تھا یہ دیکھو یہ میرے لوگ ہیں. ادھر وہ مرا، اس کی ایمرجنسی کے اندر اس کی وہ بیچارہ تڑپتا رہا، مجھے یہ چاہیے، ہمیں کچھ بھی نہیں ملا. دوسرا آ گیا، وہی بھیڑے بکریوں کی طرح اس کے ہو گئے. ان کا کیا معیار ہے جی؟ کوئی معیار نہیں ہے، کوئی اسٹینڈرڈ نہیں ہے ان کا. ہاں، تو اگر تم اس سے وعدے وحید کرو، اس سے وعدے وحید کرتے ہوئے اپنی جان پہ بناتی نا، کہ میری جان پہ بنائی، پھر دیکھو میں کہتا ہوں یہی سوسائٹی آپ کے خلاف ہوگی. ذرا زور لگا کے ذرا بچوں کو لاؤ نا کہ خدا کی ذات کیا ہے، پھر دیکھو بچے کیا کرتے ہیں. بیوی کو کرو نا سیدھا، پھر دیکھتا ہوں میں، یہ کوئی بھی کسی کا نہیں ہے. جو خدا کا نہیں ہے وہ کسی کا بھی نہیں ہو سکتا. تو یہ جو افسانے ہیں ہم نکل چکے ہیں ان افسانوں سے. مجھے حیران کی ایک دفعہ کہ خدا نے کہا مجھے ایک دور گزر گیا، میں ان کا اے آسمانی باپ اتنا دور گزر گیا یہ نہیں ہے. خدا نے میں سمجھا کہ کوئی ہمدردی کرتا. ہاں، ہمدردی کرتا. خدا نے کہا مجھے پرواہ نہیں، میں لا پر مجھے پرواہ نہیں. بڑا چبھا سا سوال جواب ہے. بھائی تجھے پرواہ نہیں تو مجھے خام کا چن لیا ہے ہمیں رگڑے دکھانے کے لیے ہے جی. تو پھر دور گزر گیا. پھر میں نے کہا رب یہ نہیں آتے، جہاں نور ہے جہاں پیار ہے. خدا نے کہا مجھے پرواہ نہیں. تو ایسے 6 سال، یہ 7 7 سال کے دور رہے، میں ہو گیا بڑھا. اور آج بھی وہی آواز ہے، مجھے کوئی پرواہ نہیں. تو پتہ لگا کہ خدا کی ذات کسی پہ ڈپینڈ نہیں کرتی، سارے جہاں اس پہ ڈپینڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اب جب میں بالکل ہی بوڑھا ہو گیا تو خدا نے کہا کہ یہ زمین کیا چیز ہے، یہ جہان جو ہے، جب تک یہ نہ کہیں گے کہ تو میرا دل ہے، یہ اپنی منزل نہیں پائیں گے. واہ. ایک نسل گزر جائے، 2 نسل گزرے، 3 گزرے، 4 5 6 7، جتنی گزر جائیں، خدا نے کہا کہ یہ اوپر کی طرف نہیں نیچے کی طرف ہی جائیں گے. ہیں؟ تو پتہ لگا کہ مجھے تو بوڑھا کر دیا، لیکن خدا نے کہا اب میں اپنے وعدے میں پورے کروں گا. تو ہم اپنے وعدے نہ بھی ہوئے پورے، جیسے بچوں نے ابراہیم سوال کر ہی لیا، ابا جان وہ وعدے کی سرزمین کا کیا ہوا؟ وہ کہا تھا کہ وہاں پہ دودھ اور شہد، یہاں تو دور تک دودھ شہد نظر نہیں آتا، یہاں تو ریگستان ہی ریگستان ہے. تو یہ کیا ہوا، وہ کہاں گئی؟ تو ابراہیم وہاں پہ خاموش ہو گئے. تو پھر رو پڑے ابراہیم. اسحاق یہ واقعہ بتاتے ہیں، تو رو کے کہنے لگے اس کے وعدے تو سچ تھے، لیکن میں اپنے وعدے نہیں نبھا سکا. میرے وعدے نہیں نبھا سکا وہ اس لیے، نہ جانے وہ سرزمین کہاں گئی، نہ جانے وہ دودھ اور شہد کی نہریں کہاں گئی. تو پیارے وہ اپنے وعدے تو نبھا دیتا ہے،
हम अपने वादे नहीं निभाते। तो जब मैंने अपने वादे निभा दिए तो उसने कहा मेरी दुनिया आ गई। भाई मैं कहूँ ना भाई ये तेरी दुनिया है। नहीं नहीं, उसका ये कहना मेरी दुनिया आ गई तो सिर्फ वक्त की बात है, ये दुनियाएं मिट जाएंगी। ये जो बड़े बड़े मतलब है, हम गालिब होके रहेंगे, ये गायब हो जाएंगे। तो खुदा की जात और खुदा के वादे कभी नहीं बदलते, और वो अपना खुद तब्दील नहीं होता। लेकिन अगर मैं टोलियों के साथ लेकर चलता, खानदान जैसे इब्राहिम ने मोहब्बत में चाहा कि सारा साथ चले, 21 साल लग गए। लूत के मसाइल हल करते हुए सारा के साथ दौलतों के मसाइल हल करते हुए चले, तो वो 21 साल ज़ाया हो गए। कि आई शुड बी होम यस्टरडे, वो घर ही नहीं आ सका। फिर वहाँ 21 साल बाद देखें ना आप, एक आप यहाँ यूरोप में भी है, रात के बाद कुछ बसें चलती हैं 8 9 10 बजे तक। फिर जो ट्रेन है वो भी बंद हो जाती है 12 बजे के बाद। फिर लंबा वक्फा पड़ जाता है रूह की दुनिया में, और हम बैठ के कहें भी वो वादे क्यों नहीं पूरे हुए। तो उसका जवाब जो है वो हम है, वो नहीं है। तो अब ये जो वक्त है ये बहुत सुनहरा वक्त है। मैं इसे गोल्डन टाइम कहता हूँ, कि जिसमें मैं अब फुर्सत नहीं मिल सकी थी, सब्र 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 में। अब ये अब भी नहीं मिल सकी। वो मैं अब मुशाहिदा बयान कर रहा था, तो बीच में एक और मसाइल आ गए, कोर्ट के मसाइल आ गए। मैं कोर्ट से ही आया था काफ़ी देर के बाद, कोई 2 बजे के बाद। तो ये मसाइल आ जाते हैं जो रोक देते हैं। वरना ये गोल्डन टाइम है, कि इस वक्त में मैं वो कुछ बता रहा हूँ जो जन्म जन्म कोई बता नहीं सका खुदा के। तो ये है। जी। जी जरूर, बहुत शुक्रिया जी। हम आगे चलने से पहले किसी और मेंबर का सवाल कोई लाइव हो, उससे गुजारिश करते हैं कि वो अपना सवाल पेश करें हुजूर के सामने। कोई बात, कोई रूहानी मुशाहिदा। क्योंकि आज टाइम थोड़ा लिमिटेड है, तो इसलिए आप खुद ही किसी मेंबर के दिल में कोई बात है, कोई बात हुजूर से पूछना चाहते हैं तो खुद पूछ लें। वरना फिर मेरे पास एक जो दो कीमती सवालात हैं, मैं वो हुजूर के गोश गुजार कर देना चाहता हूँ। जी। तो हुजूर हमारे अगर मेम्बरान के सवालात नहीं है, तो मैं एक जो लाइव सवाल मौसूल है मैं वो आपको गोश गुजार करना चाहूँगा। ये मेंबर हमारा, इन्होंने एक वीडियो देखा है, इंडिया से ये मेंबर हैं। इन्होंने ये सवाल किया है कामलियत के ऊपर, मैं पढ़ देता हूँ। ये फरमाते हैं कि जैद खान साहब, आपने हजरत दाता अली अजमेरी साहब के बारे में कुछ बताया और उनका शेर भी पढ़ा। गंज बख्श फैज आलम मजहर नूर खुदा ना कसारा पीर कामल कामल आरार हनुमा। तो सवाल ये करते हैं कि क्या पीरो मुर्शिद कामल भी होता है, और कामलियत का मेयार क्या है? कामनियत का मियाज ये है कि खाड़ा तो पिंड में भी होता है। एक छोटे से गांव में जाए ना, वहां भी कुश्ती का खाड़ा होगा, तो वो बताते हैं कि हमारा पहला नंबर पहलवान ये है। ठीक है। तो हर पिंड में एक पहलवान होता है जिसे वो कहते हैं इस जैसा कोई है ही नहीं। फिर शहर का पहलवान भी होता है। ठीक। फिर आगे जाएं तो पहलवानों में क्वालिटी आ जाती है।
क्वालिटी और क्वालिटी। तो वो टड्डू की बात तो सुनी ना आपने, उसने पानी का चक्कर लगा के कहा था इतना पानी, उसने कहा नहीं इससे भी ज्यादा। तो वो समझता था कि जहां पे मैंने चक्कर लगाया है तो कामयत यही है। फिर वो चक्कर लगा लगा के थक गया। इन चक्रों को कह रहे हैं गौस, गौस कह रहे हैं, कुतुब कह रहे हैं, जो कह रहे हैं, ये चक्कर लगा लगा के थक गए। तो एक ताता अली हजेरी के नजदीक और एक वक्त अब्दुल कादर जिलानी के नजदीक काबिलियत का जो मुकाम है वो चार दीवारी आंखों की। तो वो आप देख लें कि वो फिर मानते नहीं, वो कहते हैं कि इसके बाद है नहीं कुछ। मैं छोटी सी और बात बता देता हूँ। दाता अली हजवेरी रूह की दुनिया में मुतायला करते रहे किताबों का, जो मैं बताता रहा, और साथ में रूहानियत में एक, जैसे कोई, जैसे मैं कहूँ कि आप किताब पढ़ें और वो जो खुदा की जात कह रही है कि मैं हकदार हूँ, जब मैं नहीं था कुछ नहीं था, तो सच्चे ख्यालात में वो तसव्वुर करते रहे उस सफर का। तो उनकी निगाह में कामलियत का जो सर्टिफिकेट था वो इस्लाम है जी। उनका भी यही है कि नबी नहीं आ सकता। शेख अब्दुल कादिर जिलानी का भी यही है, नहीं आ सकता। तो फिर एक वक्त आया कि जब हजरत अली ने बराह रास्त आकर बैत की, तो उमर क्या और साहबा क्या, उन्होंने दूध में से बाल की तरह निकाल के बाहर रख दिया। हत्ता कि बहस मुबासा हो गया मोहम्मद साहब के साथ भी। तो हजरत अली ने कहा मेरी तो अब बस हो गई, जो खुदा से शुरू करे और खुदा पे जाके मजमून को पाया, बुलंदियों पे जाकर उसको इख्तिताम करे, तो मैं तो नहीं, मैं तो उसके साथ उसका मददगार बनूंगा। तो मोहम्मद साहब के साथ भी बहस मुबासा हो गया। तो पहले चाहे मौला अली कितने कामिल थे, धरी की धरी रहेगी ना कि काबिलियत। फिर दादा अली हजवेरी, उस्मान बिन जुलाबी नाम है इनका, अफगानिस्तान से हैं। जब इन्होंने कहा कि मैं, दिल कहता है मेरा कि ये जो जाहिद बता रहा है, इन जहानों में हम तो नहीं पहुंचे, लेकिन दिल गवाही दे रहा है। ठीक है। तो मैंने देखा कि इस्लाम में से, रूह की दुनिया में से, उनकी जो किताब थी कश्फुल महजूब, जो किताब थी उसको निकाल के वो मारा, कामलियत धरी की धरी रह गई। ठीक है। जो इनकी निगाह में इनकी कामलियत है, बस वो यही है। हाँ, अब सवाल ये होता है कि अ, कामिल किसे कहते हैं? उसे कहते हैं, कामलियत की इब्तदा तो है, उसके मुकामात भी हैं। मुकामात से आगे जाके हाल शुरू हो जाता है, लेकिन हद कोई नहीं। जहां हम समझेंगे
कि हद आ गई, वहां से वो नया मिलेगा हमें, खुदा के साथ नए हालों में मिलेगा हमें। तो इनके बयान मैंने बता दिए हैं। और कामलियत में खुदा की मैंने इब्तदा भी बता दी कि कोई इब्तदा को इंतहा समझ लेता है तो उसके लिए होगी कामलियत, और जो मकामात को इंतहा समझ ले उसके लिए होगी। लेकिन कामलियत के हाल भी है मोहब्बत में। तो हालों में पहुंचकर फिर ये सफर ऊपर की तरफ चलते हैं। तो नहीं, कोई कामिल नहीं, एक ही कामिल है जो खुदा के साथ है। उसे भी वो यही कहते थे कि नेकी में कामिल ईसा है। उसने कहा तुम मुझे नेक क्यों कहते हैं? देखा ना, पहले तो इनकार किया था अपना, भाई कह जी वो तो बड़े उसमें थे, इज्जत और इकराम में नहीं। उसने ठीक कहा तुम मुझे नेक क्यों कहते हैं? फिर कहा कोई भी नेक नहीं सिवाय एक के, खुदा वाहिद के। तो मैं कहता ना, कोई नेक नहीं सिवाय दो के, एक खुदा की एक बेटे की। कहता ना, हम तो खुदा ने पकड़ लेना था, कोई नहीं, एक खुदा वाहिद। तो बस वो एक ही है जो कामिल है। उससे छू कर मगनतीस, उससे मस होकर तेरी कामयाबी क्या होगी, वो तेरा सफर, और वो खुला खुला बताएगा दुनिया में कि इस ये खुदा से लम्स होकर छू कर जो गुजरा था तो इसकी कामयाबी कहाँ तक गई। जब वो कामयाबी की हद आ जाएगी तो फिर तुम्हें पता लग जाएगा कि ये थी लिमिटेशन कामयाबी की। तो कोई ना कोई इमाम कामिल है, ना कोई पीर कामिल है, ना कोई गौस कामिल है, ना कोई दाता या अली हजवेरी कामिल है। इनके अपने मियार हों तो हों। ना नबी कामिल है, ना मसीह कामिल है। कामिल अगर है तो वो जहां भी तुम होगे, जिन हालों में भी होगे, तुम्हारी आंखें खोल लेगा वो कि वो एक कामिल में है। हम्म, जी। जी हुजूर, बहुत शुक्रिया जी। तो हमारे किसी और मेंबर का यहाँ पर सिकंदर खान साहब, खुदा की सलामती, अगर आप यहाँ पर मौजूद हैं और हुजूर से बात करना चाहें, कोई सवाल हो आपका तो आप पूछ सकते हैं। आपका तो एक और सवाल था, वो क्या था? जी हुजूर, वो मैं बिल्कुल अख्ताम पे पूछूंगा कि उसके साथ एक थोड़ी सी वजाहत जुड़ी है। तो जी जी। मैं चाहता हूँ आखिरी ये जो 5-6 मिनट है, इनमें जो बाद में मेंबरान ज्वाइन हुए हैं उन्हें एक मौका दिया जाए। कोई नहीं, मैं लेट चला जाऊंगा, जी अब हुजूर। प्यास बुझ गया है। जी फकीर साहब के लिए साहब, खुदा की सलामती जी, अगर आप यहाँ पर मौजूद हैं, कोई हुजूर से बात करना चाहें, कोई सवाल हो तो अपना माइक ऑन कर सकते हैं। जी, ये हमारे एक मेंबर हैं जी, शाहरुख खान के नाम से। खुदा की सलामती ब्रदर, आपका कोई सवाल कोई बात हुजूर से पूछना चाहें तो माइक ऑन कर सकते हैं अपना। हमारे नसीम साहब, खुदा की सलामती जी, इंडिया से, अगर आप कोई सवाल करना चाहें हुजूर से। जी खुदा का सलाम हो हुजूर। अब पर भी इस्लाम नसीम, खैरियत है? जी मैं सुन रहा हूँ, कोई सवाल नहीं है, सब खैरियत है हुजूर। चलो ठीक। बहुत शुक्रिया जी। हमारे मेंबर खुदा की बहार ब्रदर, अगर आपका कोई सवाल हो हुजूर से, कोई बात करना चाहें तो अपना माइक ऑन कर सकते हैं। जी हुजूर, खुदा की सलामती। वो अर्ज करना था कि वो हमारे जो एक मेंबर हैं फराह, उनको डेंगू हुआ पड़ा है, तो उनके लिए दुआ कर दें। उनकी तबीयत ज्यादा खराब है। क्या हुआ पड़ा है?
डेंगू वायरस हुआ है उनको। अच्छा, दुआ करता हूँ कि इन सारी बीमारियों से निकल जाए इंसानियत, ना डेंगी रहेगी ना डेंगा रहेगा। जिस दिन ये खुदा की आवाज़ को सुन लेंगे तो उनसे कहना कि वो अपने लिए ये दुआ किया है करें, ताल्लुक तो नहीं है, कि ए हक ताला की ज़ात, मैं हर हाल में तुम्हारा हूँ। ये, तो सफ़र में जी ठीक हो गया। मैंने बताया नहीं, वरना काफ़ी सफ़र के अंदर मुझे तबीयत मेरी ख़राब थी, तो मैंने कहा कि मैं हर हाल में तेरा हूँ। अगर इस सड़क के किसी किनारे पे मौत आ भी गई तो इससे बेहतर मौत और क्या होगी। ये, तो तबीयत ख़राब थी, बुखार भी था, और लेकिन खुदा की मोहब्बत इतनी छाई हुई थी कि वो बुखार खुद ब खुद ही निकल गया। जब मैं प्राग पहुंचा चेकोस्लोवाकिया के, तो वो तबीयत बिल्कुल साफ हो गई। उसने जोर लगाया हुआ, उसने देखा कि मेरा तो वो जोर नहीं चलता, इसने अपने फैसले कर लिए। आप अपने फैसले कर ले, देंगी अपने फैसले कर ले, तो फिर ये मसाइल हल हो जाएंगे। ठीक है, तो हाँ, उनसे क्या ये दुआ करे कि ए मेरे सच्चे वालिदैन, कुछ भी हो जाए मुझे उस राह पे चला जहाँ पे तू खुश हो जाए। तो मैं हर हाल में तेरा होना चाहता हूँ। जी बिल्कुल। इनके लिए भी दुआ ये है, और आप सबके लिए भी दुआ ये है। तो मुसीबतें आती हैं, दिन बदलते जाते हैं। ये दिन बदलते इसलिए हैं कि आपको भी देखें कि औरों की किस्से कहानी तो सुन ली है, उन पे जब मुसीबतें आई, उन पे जब हालात तंग हो गए उन पे, तो उनके जो दर्द उन दिनों में देखा कि देखते हैं अभी चीखो पुकार करते हैं कि नहीं कहीं। वो तो बेचारे गुजर गए, जो उन्होंने सब्र दिखाया, वो अब ये दिन बदल के हमारे सामने लाए। तो लेकिन मैं हर हाल में, बल्कि ऐसा होता था जब इतनी तबीयत खराब हो गई थी कि मैं तो हाईवे पे रोकनी पड़ गई गाड़ी। तो मैंने निकला, तो वो बेचारे ने हाथ पकड़ के मुझे सहारा दिया, तो थोड़ी सी फ्रेश एयर, फिर मैंने यही दुआ की कि इससे बढ़ के कोई और मौत नहीं हो सकती, कि मैं तेरी मंशा पूरी करते करते यहीं से गिर पड़ूं। तो हर हाल में तेरे, तो फिर वो दिन बदल गए। तो उनसे ये कहेंगे, ऐसा कहे तो ये दिन बदल जाए। जी, बहुत कोई और? शुक्रिया। खुदा की बहार, आप कोई और बात करना चाहेंगे हुजूर से? कोई और बात, कोई मुशाहिदा आपका? करनी थी। आपकी आवाज नहीं आई जी। जी बहुत शुक्रिया। बस यही अर्ज करनी थी तो। ठीक है, तो आप एक दूसरे के हाथ पकड़ के भी दुआ करें, तो यही करना कि हमें इस्तिकामत अता करे, कि हम तेरे हाल, तेरी राह पे चलते रहे। ये दिन बदलते रहते, आमीन। कभी ऊपर कभी नीचे, कभी दाएं कभी बाएं। देखा नहीं उसने क्या कहा था, मैं कभी दाएं कभी बाएं, कभी आगे से कभी पीछे से। हम्म, और तुम इनमें से ना शुक्र गुजार पाएगा अक्सरियत, वला तजिदु अक्सरहुम ना शाकिरीन। अक्सरियत ना
ना शुक्र गुजार पाएगा। तो कोई बात नहीं, अभी तो वक्त नहीं है, लेकिन कभी वक्त हो तो बताऊंगा कि सब्र के कितने दरियाओं से गुजरना। हम समझते हैं कि एक ही काफी है। इस तरह ईसाइयत समझती है कि एक क्रॉस जो सैयदना ईसा इब्ने जकरिया ने लिया काफी नहीं, वो एक क्रॉस क्या है, यहाँ तो हर कदम पे क्रॉस लेना पड़ जाता है। और फिर भी कोई गारंटी नहीं है कि जीवन गुजर भी जाए तो तेरी जिंदगी में ये खुदा की बहार है। ठीक है, तो यूं है। अच्छा जी। जी हुजूर, बहुत शुक्रिया जी। यहाँ पर हमारे ब्रदर ए के खान साहब, खुदा की सलामती जी, कैसे हैं आप? अगर हुजूर से कोई बात करना चाहें, आपके लिए आसानी हो, मुयस्सर हो माइक ऑन करना, तो आप हुजूर से बात कर सकते हैं। जी हजूर, खुदा की सलामती। आप पर भी खुदा की सलामती हो। जी अतर भाई, मैं बिल्कुल सुन रहा हूँ जी, और मेरा कोई सवाल नहीं है जी, मैं सुन रहा हूँ जी हजूर, बहुत शुक्रिया। जी वो शुक्रिया। है ना बात के वीराने को आबाद तो कर सकता वाह वाह। हूँ। तो वो वीराना जो है, जहाँ पे तन्हाइयाँ हैं, वो ये कहने वाले की तो समझ नहीं लगी, मैं समझा देता हूँ। तो गो वीराना है, तन्हाई है, रात अंधेरी है, तो वो वीराने को आबाद कैसे करूँगा? नहीं, वो ये कि शमए मोहब्बत तो जला के मैं कुछ ना कुछ तो रोशनी कर सकता है। वो क्या जी, वीराने को आबाद तो कर सकता हूँ। जी, तन्हाई में फरियाद तो कर सकता हूँ, वीरानों को आबाद तो कर सकता हूँ। फरियाद तो कर सकता हूँ तन्हाई जब में जी जी। तुझे, जब जब चाहूँ जब चाहूं तुम्हें मिल तो नहीं सकता, लेकिन जब जब चाहूं चाहूँ तुम्हें तुम्हें याद तो मिल कर सकता सकता हूँ। नहीं, जब चाहूँ तुम्हें मिल सकता नहीं, जब चाहूँ तुम्हें याद तो कर सकता हूँ। बेशक। तो हक ताला ने एक अख्तियार अपनी मखलूक़ात को दी है, और वो अख्तियार उसने नहीं लिए किसी से। तो जब चाहूँ तुझसे नहीं मिल सकता, तो इस हकीकत को तस्लीम कर ले कि खुदा हमारा मोहताज नहीं, हम खुदा के मोहताज हैं। और वो जमीन बना के उसकी बस नहीं हुई, ऐसी जमीनें तो अनगिनत बना के पता नहीं कहाँ चला गया वो। मैंने ऐसी ऐसी जमीनें देखी जिसमें खरबा जमीनें अंदर चली जाए तो फिर भी छोटी सी लगती है। ठीक है, तो खुदा की जात हमें अभी यही नहीं समझ लग रही। हम समझते हैं कि वो हमारी जमीन का खुदा है। अब अगर मार्फत की परवाज हुई होती तो पता लगता एक जहां थोड़ी है, वहां तो वो अनगिनत जहान है, और वो सब अनगिनत जहानों का खुदा है। और वहां से भी निकल जाए तो फिर जहान शुरू हो जाते हैं, फिर जहान शुरू हो जाते हैं। तो बड़ी लंबी है जमीन, है बड़ी लंबी है जमीन, मिलेंगे लाखों हंसी, सारी दुनिया में सनम तू अकेला ही नहीं। उसके चाहने वाले तो फिर ना जाने कहाँ कहाँ हर जानों में। तो हम इतरा जाएंगे, नहीं नहीं, बस हम ही सेंटर पॉइंट है। तो इससे बड़ी धोखाबाजी हमने किसी को नहीं दी, अपने आप को दी है। नहीं, ऐसा नहीं है। मैंने इन आंखों से अजीब अजीब जहां देखे हैं, अनगिनत जहां देखे हैं। तो वो उनसे भी एक वक्त था कि वो फिर उन्होंने खुदा की कदर कीमत को ठंडा कर दिया, तो फिर वो उन जहानों से भी निकल गया है।
वो तो अपनी कदर कीमत की तलाश करता है। तो ना जाने हजारों मंजिलें होंगी, हजारों कारवां होंगे, निगाहें हमको ढूंढेंगी, न जाने हम कहाँ। वाह। हमें खुद ही नहीं पता लगेगा हम कहाँ होंगे। तो सारी जिंदगी का निचोड़ जो है मैं आपको बता देता हूँ, वो उसकी कदर कीमत है। बस उसकी कदर कीमत बताएगी कि तेरे वक्त की कदर कीमत क्या थी। उसकी कदर कीमत बताएगी कि रूह की दुनिया में अगर तेरी कोई शिनाख्त कर सकता था तो वो क्या थी। उसकी कदर कीमत तुझे बताएगी जहानों में, जब तू वक्त से भी आगे निकलेगा, कि तेरे फासले कहाँ थे, कितने नजदीक थे, कितने दूर थे। हैं? तो ये कदर कीमत है। तो वो कह गया था कि मैंने जहान बनाए, अब भी बना रहा हूं, मेरी कदर कीमत नहीं चाहता। हैं? तो ये भी गम है ना। मैं तो शिकायत नहीं करता, गम है ये कि वो कौन सी मखलूकात होंगी जो खुदा कहेगा हाँ इन्होंने मेरी कदर कीमत को जाना है। हम उसको बड़ा छोटा समझ बैठे। तो जिस नबियों ने बताया वो भी ऐसे ही है, यानी कि बस मैं ही मैं हूँ। वो नाना कहते हैं ना, ये जितने भी हैं, मैं बिच आया थे मैं बिच गया, मैं बिच जीता थे मैं बिच जीता। समझे कि नहीं। हमारी मैं ही नहीं खत्म होती हैं, तो हमें वो इतना सा नजर आता है। तो इसलिए हम धोखा खाए जाते हैं कि रात के साए में हमने क्या क्या धोखे खाए हैं। एक सूफी पर एक वक्त आता है, उसका दिल भी धड़कता है तो समझता है कोई वो आ वाह। गया। एक जरा सा दिल धड़का और हम समझे वो आए। तो ये हाल भी हो जाता है। ये मुनाजिल है, एक ही हवा में, एक ही फिजा में है परवास दोनों की, गिरगिट का जहां और शाही का जहां। तो ये मुशाहिदा इलाही है, और ये मुशाहिदा इलाही के बाद सफर है। तो जब जब जितना सफर आप तय करेंगे, अपनी कदर कीमत का भी पता लगेगा जब आप उसकी तरफ सफर करें। तो मैंने हजरत अली से कहा था कि जो कहा था ना, जिसने अपने आप को पहचाना उसने खुदा को पहचाना। नहीं नहीं, इसने खुदा को पहचाना, उसने अपने आप को पहचाना। अब देखे ना, एक सर्जन है, डॉक्टर, वो हजारों चीजों के लेक्चर दे सकता है, निशानियां हैं, तो क्या वो खुदा को पहचान गया नहीं। है? ये जिसने खुदा की जात को पहचाना, उसने सब कुछ पहचाना फिर। जी। जी हुजूर, बहुत शुक्रिया जी। हुजूर, हमारा आखिरी सवाल की तरफ बढ़ने से पहले मैं अ, एक बात आपके गोशगुजार करना चाहूँगा, शेयर करना चाहूँगा सभी मेंबरान से। हजूर के काफ़ी दिनों बाद मिले हैं, तो सभी लोग हुजूर से उदास थे इस कीमती वक्त के लिए, बड़ी शौक से। और चंद एक हमारे साथी वक्त निकाल के आए भी। तो वो सभी लोग जो खुदा की मंशा पे चल रहे हैं, हुजूर की तालीमात को लेके चल रहे हैं, खुदा के इस मिशन में काम कर रहे हैं, उन्होंने अक्सर बताया है कि हमें खुदा का नूर दिखाई देता है। और मैं खुद भी इस चीज़ का गवाह हूँ कि अगर मैं कहूँ कि हुजूर की तालीमात को लिखते हुए, सुनते हुए मुझे 100 या 200 से ज़्यादा बार दिन में खुदा का नूर दिखाई देता है, तो ये झूठ नहीं होगा। लेकिन इन औकात में, इन लम्हों में जब मसीह जमा हमारे सामने होते हैं, इस जूम मीटिंग में, लाइव स्ट्रीम में, या सेमिनार में, तो मैं अपनी ज़ात की गवाही देता हूँ कि खुदा की ज़ात का वही नूर इतनी शिद्दत और इतनी इंटेंसिटी के साथ आता है कि मैं अपने उस शौके जुस्तजू को, कि जिस शौक से मैं हजूर के सामने बैठा होता हूँ, मुझे सारा दिन मैं इस शौक में होता हूँ कि हजूर आएंगे, हजूर आएंगे,
وہ اپنا آپ کو قابو کر کے سنبھال کے بیٹھنا پڑتا ہے کہ میں سن پاؤں جو حضور کہہ رہے ہیں. وہ نور اتنی شدت سے آتا ہے کہ میری اپنی ہستی کو ہلا دیتا ہے. ہاں ایک اس چیز کی سب سے بڑی میں کہوں گا کہ معجزہ یا کرامت جو حضور کی ہے کہ ان کے ساتھ جو لائیو وقت گزارنے کو مل رہا ہے ہم سبھی ممبران کو، اس کی ہمارے 24 گھنٹوں میں جو جتنے دن ہم انتظار کرتے ہیں اس سیشن کے آنے کا، اس میں اور اس میں خدا کی نور الہی کی جو انٹینسٹی ہے، اس میں ہزاروں کروڑوں اربوں مائلز کا کاؤنٹ لیس قدر و قیمت کا فرق ہے. تو اب میں گزارش کروں گا کہ ہمارے ممبران اس سیمینار کے لیے جو وقت نکال پائیں وہ ضرور آئیں، اور اپنے ساتھیوں کو بھی اپنی پرائیویسی کو محفوظ کرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں حضور کے سیمینار کو، اور مزید لوگوں کو انوائٹ کریں. ہمارے حضور انڈیا سے ایک ممبر ہیں، ان کا یہ سوال ہے. جی. یہ وہ ممبر ہیں جو مجھے سٹریمز میں لے کے آئے ہیں، اور کبھی کبھی میں 10 12 یا 20 سٹریمز بھی کرتا ہوں، تو کوئی ایک بھی شخص ایسا نہیں ملتا جو واقعی خدا کی ذات سے ملنا چاہتا ہے، جو حضور کی تعلیمات پہ وہ ایگری ہوتا ہے. بحثیں ہیں، مباحثے ہیں، جھگڑے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، جو بھی. بعض اوقات ایک یا دو سٹریم ہی کرتے ہیں تو ایسے پورے خاندان کے خاندان آ جاتے ہیں کہ انہیں کنونس نہیں کرنا پڑتا. تو یہ جو ہمارے ممبر ہیں یہ انڈیا میں بہت محنت کر رہے ہیں، تو یہ ان کا سوال ہے. مجھے اور ہمارے یورپینز کو بھی سٹریم میں ہائی لیول جو سٹریمرز ہیں ان سے ملانے میں ان کا بڑا ہاتھ ہے. تو یہ ان کا ایک سوال ہے پرسنلی، یہ پس پردہ بہت تبلیغ کر رہے ہیں کہ حضور میں ایسا کون سا کام کروں، ہماری تعلیمات میں ایسا کون سا میں طریقہ اختیار کروں کہ میری کہی ہوئی بات لوگوں پر انفلوئنس کرے، اور میں لوگوں کو اور آسانی سے کنونس کر پاؤں کہ وہ خدا کا پیغام سنیں اور آپ کی تعلیمات سے فائدہ اٹھا سکیں. بہت اچھا سوال ہے، اور ان کی محنت ضائع نہیں جائے گی. دیر ہے اندھیر نہیں، تو جتنی دیر ہو جائے اتنا ہی پھل میٹھا آتا ہے. تو یہ کیا کریں کہ اثر ہو. یہ بات میرے اثر ہوا، اب میں اس اثر کو کیا کروں. تو اس کے لیے میں لیکچر پولن میں بھی میں اپنے لوگوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا. انسان کے اندر ایک چیز جو جب تک وہ اندھیرے میں رہتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ طریقہ بہتر ہے، تو وہ ان طریقوں کو آزماتا رہتا ہے. لیکن ایک وقت آتا ہے پھر کہ رات کی دعا میں اس کی دعا ہوتی ہے کہ تو ایسا کر کہ میری بات اثر کر جائے. تو اس کی مثال یہ ہے کہ جب انسان اپنے اختیارات کو چھوڑ بیٹھتا ہے. وہ کیسے؟ اکثر دیکھا گیا کہ ہم اپنے اختیارات کو چھوڑتے جب ہیں جب ہم مردہ ہو جاتے ہیں. تو جب مردہ ہو جاتے ہیں تو جو نلانے والا ہے اس کی ایک مثال دے دی جاتی ہے. آپ میں یہ اختیار بھی نہیں رہتا کہ میں دائیں کروں یا بائیں کروں. مردہ ہو گیا تو وہ آپ کو کبھی دائیں کر کے نلاتا ہے، کبھی بائیں، اس لیے کہ آپ کا اختیار ختم ہو گیا. تو یہ رات کو ایک کام کریں، پہلے اٹھ کے دعا کریں جو دعا ہے، اور کہیں خدا سے کہ میں
اس جیون میں مردہ ہو کے اپنا اختیار ختم کرنا چاہتا ہے. تو جیسا چاہے، کیونکہ ہماری زندگی میں اپنے اختیارات کو نہیں چھوڑتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ نبی بھی یہ سمجھے، غوث بھی سمجھے، سب یہ سمجھے ہمارا طریقہ بہتر ہے. لیکن اپنا اختیار خدا کو دینے کے لیے خدا بھی ایک محبت کی ایسی آگ ہے کہ جب وہ آپ پر چھاتی ہے تو آپ سے آپ کی ہستی چھین لیتی. ہستی سے مراد یہ ہے، اس کی مثال دے دیتا ہوں کہ میرا یہ حال ہوتا ہے، نہ مجھے اپنا نام یاد رہتا ہے، نہ خاندان یاد رہتا ہے، نہ یہ یاد آتا ہے میں کہاں پر ہوں. تو مجھ سے میرے اختیارات چھن جاتے ہیں. اس حال میں میری زبان کچھ کہتی ہے تو خدا مجھ سے میری زبان سے ہی ہم کلام ہوتا ہے. پھر میں جواب دیتا ہوں. پھر جب وہ سوال و جوابات کی انتہا ہوتی ہے اور خدا کا اختیار چھا جاتا ہے آپ پر، تو میں آپ کو اور ان کو بھی گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ کا وہ اثر ہوگا دلوں پر، کیونکہ آپ اپنا اختیار دے بیٹھے اس کو. تو ایک دفعہ پاؤل نے پوچھا تھا کہ میں فلاں جگہ جا رہا ہوں، شہنشاہ ہے، میں کیا بات کروں. عیسیٰ سے پوچھا تو عیسیٰ نے آگے سے جواب ہی نہیں دیا، کیونکہ وہ تو پہلے ہی کہہ گیا تھا جہاں میرا باپ جائے گا میں وہاں ہوں گا. تو خدا نے کہا تو یہ کیا سوچتا ہے، اپنا اختیار مجھے دے تو میں تیرے ذریعے بولوں گا. تو ان کو میں یہ، لیکن رات کے وقت تھوڑا سا 2-4 قدم تو چلنا دشمن بھی گوارا کرتے ہیں. ہم بیویوں کے لیے وقت نکال لیتے ہیں، اپنی اولادوں کے لیے پتہ نہیں کتنے کتنے وقت نکالتے رہتے ہیں، لیکن خدا کے لیے وقت نہیں نکلتا. تو یہ جو رات کا وقت ہے 2 بجے کا، یہ وہ وقت ہوتا ہے جہاں اکثر ارواح جو ہے وہ جو برائی کی ہے وہ سو جاتی ہے، یعنی کہ ان کی بس ہو جاتی ہے. تو عالم ارواح صاف ہو جاتا ہے. تو اس لیے اٹھنا چاہیے. میں جاتے جاتے ایک اور بات بھی بیان کر جاؤں کہ اختیارات جب چھوٹتے ہیں، جب وہ کیا کہتے ہیں آن پڑی کی یاس ہے جی. جی تو ایک تیراک تھی امریکہ کی، ورلڈ چیمپئن، اولمپک میں بھی تھی اور ویسے اسے بڑا ناز تھا کہ میرے جیسا تیراکی نہ دنیا میں ہے نہ ہوگا. اس نے ٹائمنگ بریک بھی کر دیا تھا جی. تو ایسے عیسیٰ سے بڑا پیار کرتی تھی. تو ایک چھوٹی سی کشتی لے گئی، اسے پرواہ کیا تھی، وہ نکل گئی دور. تو پھر اسے احساس ہوا کہ میں اسی اتنی دور آ گئی ہوں، یہاں تو اٹلانٹک کی جو گہرائیاں ہیں شروع ہو گئی ہیں، اور وہ کیا کہتے ہیں جھیلیں، لہریں ایسے کہ وہ کشتی کو اٹھا گئے. وہاں 60-60 فٹ جو ہے وہ لہریں نکلتی، وہ تو چھوتی ہیں چاند کو. تو وہ کشتی جو تھی وہ ٹوٹی. جب وہ ٹوٹی تو اسے یاد آیا کہ پہلی دفعہ کہ میں کیسی تیراک ہوں. وہ کیا ہے کہ پیار کا ساگر ہر طرف لہرائے، جتنا آگے جاؤں گہرا ہوتا ہے جی. تو
कश्ती टूटी तो उस टूटने में वो भी पानी में, तो एक कश्ती का लकड़ी का टुकड़ा हाथ आ गया, उसको उसने पकड़ा। लेकिन लहरें बेकाबू हुई जाती थी और वो जाती थी ऊपर की तरफ। ये लहरें भी बताती हैं कि तेरी मोहब्बत को हम तुझे दिखाएंगे कि तेरी प्यार की लहरें कहाँ तक जाती है जी। तो वो जब नीचे आती थी तो उसे गहरे समंदर में ले जाती थी, फिर वहां से लहरें निकलती थी, वो बाहर आती थी। तो एक लहर ने जब वो को लेके डूबी तो उसने तैराकी तो उसकी अपनी तो निकल गई उसकी कि मैं दुनिया की सबसे बड़ी। उसने वहां ईसा को पुकारा, जीसस को। और सवाल सिर्फ ये था कि क्या मैं इस पानी में डूब कर मर जाऊंगी? जो उसने पुकारा, कोई जवाब नहीं आया। हाय हाय। फिर वो हुआ, उसने 2 दफा पुकारा, फिर वो पानी जब नीचे आता था तो फट्टा हाथ से छूटता था, फिर वो नई लहरों के साथ ऊपर आए। तो आपका इत्तेफाक नहीं हुआ, मैं कभी तैराक था, तो तैराक में पानी जब ऊपर नीचे हो तो पानी की लहरों के साथ चलना पड़ता है। वो नीचे जाए तो नीचे, फिर ऊपर आए तो ऊपर की तरफ, इस तरह फिर वो तैराकी करनी पड़ती। उसने कहा आज तो मेरी मैं भी निकल गई, वो देखा था। अब वो मुर्दा समझी अपने आप को कि अब तो मैं गई। ईसा को पुकारा, आगे से वहां भी जवाब दिया 2 दफा। जब तीसरी लहर आई तो इतनी ऊपर गई कि जब नीचे लगी फट्टा भी छूट गया। कभी डगमगाई कश्ती, कभी खो गया किनारा। तो वो जब डूब रही थी तो उसने वहां, उसे याद आई कि हकीकत क्या है। तो उसने वहां ईसा को तो छोड़ दिया, उसने खुदा को पुकारा और सवाल वही किया कि क्या मैं यहाँ डूब जाऊंगी? तो उसने, जब वो पानी में जा रही थी ना, यूना मती नैनो जैसे होता है, देखा वो वाकया। जी जी। वो भी मछली के पेट में कह रहा था कालो सुबहाना का। अब पता लगा कि हम मुर्दा है, जिंदा तो तू भी है? इन्नी कुन तो मेरा सॉरी। अब पता लगा हमने अपनी जात पे जुल्म किया। हम समझे थे हमारे तरीके बेहतर है, हमारे रास्ते बेहतर है। तो वो पहले पानी की गहराइयों में जब डूब रही थी, उसने आवाज सुनी खुदा की, हाय कि तू इन पानी में नहीं मरेगी और मैं खुदा वाहिद हूँ। हाय हाय। यहाँ 2 खुदा के कॉन्सेप्ट निकल गए, अपने तरीके भी निकल गए। जब उसने ये आवाज सुनी कि मैं खुदा वाहिद हूं, तू नहीं मरेगी, उसने बड़ा जोर लगाया और फिर वो झीले का जो पानी था वो उसको ऊपर लाया। फिर ऊपर लाया तो फिर नीचे पटका उसको, तो फिर फटा उसके हाथ में आ गया। अब उसे वो आवाज नहीं भूल रही कि मैं खुदा वाहिद हूँ। आया है, मैं ना बेटे में हूं ना रूह का दूसरा, मैं किसी में भी नहीं, मैं तो अपनी जात में अकेला हूं। तो फटे को उसे मजबूती से पकड़ा तो क्या देखती है कि झीलों का जोर कम हो गया, लहरों का जोर। तो वहां से उसके वो हाल तो बेहाल हो गई थी वो। तो कुछ फासले पर अटलांटिक के जो बड़े जहाज होते हैं उनमें से एक गुजर रहा था, और एक सियाह जो था वो ऊपर छत पे आके वो देख रहा था। आवाज तो वहां नहीं पहुंची, आए वहां कहाँ आवाज पहुंचेगी। देखा इन्हें समझ नहीं लगती, इन्होंने खुदा की मोहब्बत को किसी और को दे। वही सादा का इबादे पढ़े ना अपना है,
انی فانی قریب اجیب دعوت الداعی. میں تو انسان کے بہت نزدیک ہوں. یہ اپنا اختیار ختم کرے تو بات کرے ہے جی. جی تو وہ دیکھ رہا تھا، اس نے دیکھا، اسے یقین ہی نہیں آیا کہ دوربین سے کہ ایک کوئی ہلا سا ہے، عکس وہ پھٹا پکڑ کے بیٹھا ہوا ہے. اس نے کیپٹن واگا کیپٹن کو بلایا. اس نے کہا کیپٹن کوئی شخص میں نے دیکھا. انہوں نے کہا یہاں اٹلانٹک میں کون آتا ہے؟ یہاں تو پھر جال ڈوب جاتے ہیں، یہ کیا تو کہہ رہا ہے؟ اس نے کہا نہیں. اس نے کہا تو اوپر ہے. وہ بھی آیا بھاگ کے، اس نے دوربین سے دیکھا. وہ اپنے لیے آیا جو بڑی ہوتی ہیں مائکروسکوپ. انہوں نے دیکھا، انہوں نے کہا یہ تو ایک کوئی لڑکی لگتی ہے یا کوئی شخص جو پھٹا پکڑا ہوا ہے. انہوں نے فٹافٹ، بڑے جہاز نہیں رکتے، جی اس نے چھوٹی کشتیوں سے پھر اتاری. اس نے وہ گئے تو وہ اس کی زندگی بچ گئی. جب اس کی زندگی بچ گئی تو وہ کہتی تھی کہ حقیقت صرف خدا کی ذات ہے. اے، ہاں، عیسائی نے اٹھا کے وہ مارا اسے. ہاں، شیطان عیسیٰ کے بغیر تو کوئی کسی کو مل ہی نہیں سکتا. تو وہ کہتی نہیں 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 نہیں، جو میں نے کھو کے پایا ہے میں جان کے وہ ایک ہی ہے. تو ان سے بھی عرض یہ اپنا اختیار رات کی تنہائیوں میں کہیں گے میں مردہ بننا چاہتا ہوں، اور تو مجھے الٹ اور پلٹ اور بتا. تو خدا کی ذات ان میں ایک ایسا اثر دے دے گی کہ یہ کامیاب ہو جائیں گے. لیکن بات چلے خدا کی، بات یہ نہ چلے کہ میرے اثر سے لوگ میرے اثر میں آ جائیں. تو ایسے بات نہیں چلے. بے شک. اے دل تیری آہوں میں اثر ہے کہ نہیں، جو حال ادھر ہے وہ ادھر ہے کہ نہیں. یہ کام کریں گے تو وہ پڑھ کے جو خدا نے کہا کہ میں ہر روح کی حقیقت، ہر روح کے حال سے واقف ہوں، تو ایسا ہو جائے بے شک حضور. گا. جی حضور، ہمارے آج کے اختتامی کلمات سے پہلے میں ایک بات شیئر کرنا چاہوں گا. حضور جب تشریف لائے تھے تو میں نے 2 رنگ کا نور حضور کے ساتھ کمرے میں آتے دیکھا. وہ ایک جیسے بالکل اقتالے کی تصویر کے پیچھے ہم یہ گولڈن نور دیکھتے ہیں، جی بالکل ایسے ہی پہاڑوں کی طرح ایسے پھیلا ہوا پیچھے حضور کے، اور اس کے اوپر اور اس کی سائڈوں پہ اس سے بھی بڑے سائز میں نیلے رنگ کا کنچ آسمانی ٹرانسپیرنٹ نور تھا. آہ، یہ دونوں نور حضور کے ساتھ ساتھ چلتے چلتے آئے اور کرسی کے پیچھے کئی منٹ یہ منظر چلتا رہا. اور اب بھی حضور کے پیچھے نور کا ایک ایسا عکس ہے کہ جیسے حضور کے پیچھے کوئی بہت قداور شخص حضور کے پیچھے بیٹھا ہوگا، ہم، اور وہ نور کا ایک عکس ہے. واہ. تو یہ حضور کی جو خدا کی ذات نے ہمیں عنایت کی ہیں اس میں سے میں نے جو دیکھا خوش گزار کر دیا حضور. بہت شکریہ. وہ سفر جب شروع ہوا تو اس رات خدا کے ساتھ ملنے گئے. تو جب اس کا نور پھٹا تو لگا کہ یہ جہان ایک چھوٹی سی گیند ہے اور یہ گیند پھٹ کر ٹکڑے ہو جائے گی. جب یہ حال دیکھتا ہوں اس کا جلال کون ہے جو اپنی پاؤں پہ کھڑا ہو جائے. تو میں سجدے میں گرا زور سے. تو خدا کی ذات نے کہا اپنی نگاہیں کھول تاکہ تجھے حقیقت دیکھو. آدھی تو میں ابھی کر دی تھی. اب وہ جو اصل کہانی ہے اس کی طرف آنا تھا تو آج یہ شیطانی دنیا نے وقت چلا لیا میرا. تو کورٹ میں وقت نکل گیا، پھر ادھر نکل گیا، ادھر نکل گیا.
تو اپنی آنکھیں کھول اور سجدے کھڑا ہو. جب میں نے آنکھیں کھولی اور کھڑا ہوا تو میں نے دیکھا کہ یہ جتنا آسمان ہے یہ نورم نور ہوا ہوا تھا. خدا نے کہا اب تو دیکھ، چاہے تو کسی سمت میں چل تاکہ تجھے حقیقت کا پتہ لگے. تو میں جس طرف پرواز کرتا تھا وہ جہان کا جو نور تھا وہ میرے ساتھ چلتا تھا. یعنی کہ میں نے کہا خدا یہ تو تیرا جلال تھا. تو خدا نے کہا ہاں میں نے اپنے جلال میں سے تجھے جلال دیا ہے. تو وہ جو نور تھا وہ جب آ کے لگا کندھوں پر تو جب وہ پھٹتا ہے تو لگتا ہے کہ خدا کی ذات آ رہی. تو میں نے دیکھا وہ نور کو، جدھر میں چلتا تھا ادھر آسمان چلتا تھا نور. تو ہم نے جتنا چھوٹا سمجھا ہم غلطی کھا گئے. ہم اپنی تمنا خواہشات میں جان لو ایک بات میں نے یہ کئی دفعہ سنا ہے، آخرت میں کوئی بھی کسی کا نہیں. یہ جو ہے نا کہ میں تجھے پیار تو مجھ سے، یہ سب جھوٹ ہے. یہ پیار نہیں کرتے. وہاں تو منٹوں میں یہ پیار ٹھنڈا ہو جاتا ہے. وہاں صرف ایک ہی پیار چلتا ہے جو تیرے پروں کو کٹنے نہیں دیتا، وہ خدا کا نور ہے. تو عرض یہ ہے کہ اب یہ مشاہدہ میں واپس آؤں گا تو لکھوں گا. بڑی عجیب سی کہانی ہے. یہ تو میں نے چھوٹا سا مختصر بتا دیا آپ کو کیونکہ آپ نے بتایا ان چیزوں کا. جی تو ٹھیک ہے. جی حضور بہت شکریہ جی. آج کی اس محفل کو ہم برخاست کرتے ہیں الوداعی الفاظ کے ساتھ کہ جناب مسیح الزماں اللہ کے دل آج کے دور کے نئے آدم حضرت زاہد خان علیہ السلام، حضور آپ کی تشریف آوری کا اور اس روحانی رہنمائی کا بہت شکریہ. ہم تہ دل سے شکر گزار ہیں ان سبھی ممبران کے بھی جنہوں نے اس قیمتی وقت میں سعادت معرفت حاصل کیا. اور اگلے پروگرام میں معین وقت پہ پھر ملاقات ہوگی. سبھی برادران پہ خدا کی سلامتی. حضور بہت بہت شکریہ، آپ نے گلا خراب ہونے کے باوجود اتنا ٹائم دیا. خدا کی سلامتی ہو. آپ پر بھی خدا کا سلام ہو. اطر ذرا یعقوب کو ٹیلی فون کر رہے کہ وہ